अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मुस्लिम लड़कों के लिए बहुत ही खूबसूरत, ट्रेंडिंग और यूनिक नेम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। पहला बहुत ही खूबसूरत और ट्रेंडिंग नाम है हमारे पास अफ़ान। अफ़ान का मतलब है मुआफ़ करने वाला, दरगुजर करने वाला, और इंग्लिश में इसके स्पेलिंग होंगे AFFAN। दूसरा नाम है हमारे पास दयान। दयान का मतलब है वो जो बदला लेता है। अगला खूबसूरत और ट्रेंडिंग नाम है हमारे पास ज़रियान। ज़रियान का मतलब है तलाश करने वाला। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास बुरहान। बुरहान का मतलब है दलील और हुज्जत। अगला बहुत ही खूबसूरत और ट्रेंडिंग नाम है हमारे पास सामी। सामी का मतलब है सुनने वाला, अल्लाह ताला का सिफाती नाम। अगला खूबसूरत और ट्रेंडिंग नाम है हमारे पास ज़वार। ज़वार का मतलब है ज़ियारत का शौकीन। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास रफ़ी। रफ़ी का मतलब है ऊंचा, शरीफ और बुलंद मर्तबा। अगला खूबसूरत और यूनिक नाम है हमारे पास रमज़ी। रमज़ी का मतलब है खुश होना, पसंदीदा और राज़ी होना। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास ऑन। ऑन का मतलब है रास्ता दिखाने वाला, मुर्शद और अहाता करने वाला। ऑन के साथ आप कोई भी नाम मिला रख सकते हैं, ज़्यादातर ऑन अब्बास रखा जाता है। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास ज़की। ज़की का मतलब है ज़हीन और होशियार। अगला बहुत ही खूबसूरत और यूनिक नाम है हमारे पास आर्यान। आर्यान का मतलब है जंगजू, हमला आवर जहन के लोग और ताकतवर। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास मिकाल। मिकाल का मतलब है खुदा का दोस्त, और ये बहुत ही यूनिक और खूबसूरत नाम है। अगला खूबसूरत और यूनिक नाम है हमारे पास ज़ावियार। ज़ावियार का मतलब है बहादुर और शेर दिल। अगला नाम है हमारे पास शाजिम। शाजिम का मतलब है खुशी। अगला खूबसूरत इस्लामिक नाम है हमारे पास खिज़र। खिज़र का मतलब है रहनुमा। पहलाज। पहलाज का मतलब है पहले पैदा हुआ, और ये बहुत ही प्यारा और यूनिक नाम है। अगला खूबसूरत और इस्लामिक नाम है हमारे पास फ़हद। फ़हद का मतलब है चीता। अगला बहुत ही खूबसूरत और इस्लामिक नाम है हमारे पास सारिम। सारिम का मतलब है तेज़ धार वाली तलवार और बहादुर। अगला नाम है हमारे पास हुज़ैफ़ा। हुज़ैफ़ा का मतलब है सहाबी का नाम, दानिशमंद और अक्लमंद। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास अरीश। अरीश का मतलब है खुदा तर्स, इंसाफ, नेक और सालेह, और ये बहुत ही यूनिक और पॉपुलर नाम है। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास शाज़ैन। शाज़ैन का मतलब है बहादुर, अच्छी जीनत और हुनरमंद। अगला बहुत ही खूबसूरत और यूनिक नाम है हमारे पास अब्दुल मन्नान। अब्दुल मन्नान का मतलब है मोहसिन का गुलाम। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास शायान। शायान का मतलब है लायक और मौजू। अगला बहुत ही खूबसूरत और यूनिक नाम है हमारे पास अहमद। अहमद का मतलब है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों में से एक नाम, या बहुत तारीफ़ किया हुआ। अगला खूबसूरत और इस्लामिक नाम है हमारे पास अमार। अमार का मतलब है पगड़ी, ताज और मामार। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास अब्दुल हादी। अब्दुल हादी का मतलब है रहनुमाई करने वाले का बंदा। अगला बहुत ही खूबसूरत और इस्लामिक नाम है हमारे पास काशान। काशान का मतलब है ईरान का एक शहर। अगला बहुत ही खूबसूरत नाम है हमारे पास शहरयार। शहरयार का मतलब है बादशाह और शहनशाह। अगला नाम है हमारे पास ताहा। ताहा का मतलब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक, आला, अरफा या पाक। अगला बहुत ही खूबसूरत और इस्लामिक नाम है हमारे पास हाशिर। हाशिर का मतलब है जमा करने वाला। अगला नाम है हमारे पास शाफे। शाफे का मतलब है बख्शिश के लिए सिफारिश करने वाला। अगला बहुत ही खूबसूरत और इस्लामिक नाम है हमारे पास अब्दुल हन्नान। अब्दुल हन्नान का मतलब है रहमान के बंदे। अगला बहुत ही खूबसूरत और इस्लामिक नाम है हमारे पास रकीब। रकीब का मतलब है मद्दे मुकाबिल। अगला खूबसूरत नाम है हमारे पास शाजिल। शाजिल का मतलब है खूबसूरत।
اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس حمدان۔ حمدان کا مطلب ہے جس کی تعریف کی جائے۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس نہال۔ نہال کا مطلب ہے خوش اور خوشحال۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس مصاب۔ مصاب کا مطلب ہے ثواب کے لائق۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس عبیر۔ عبیر کا مطلب ہے نکہت، مہک اور خوشبو۔ اگلا نام ہے ہمارے پاس بالاج۔ بالاج کا مطلب ہے چمک اور روشن ہونا۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس شامیر۔ شامیر کا مطلب ہے حسن، خوبصورتی اور حسن و جمال۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس اشر۔ اشر کا مطلب ہے شدید، شیر کی طرح عقل مند اور صاحب شعور۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس شہزان۔ شہزان کا مطلب ہے حسین اور خوبصورت۔ نام ہے آہل۔ آہل کو ہم دو طرح سے لکھ سکتے ہیں، جیسا کہ آپ سکرین میں دیکھ سکتے ہیں، اور انگلش میں اس کے سپیلنگ ہوں گے AHIL، اور اس کا مطلب ہے عظیم بادشاہ، عظیم لیڈر اور شہنشاہ۔ نام ہے ارحاب۔ ارحاب کا مطلب ہے کھلے ذہن والا، فضل والا اور دانشور۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس حنظلہ۔ حنظلہ کا مطلب ہے حوض اور پانی کا گھڑا۔ نام ہے عدن۔ عدن کا مطلب ہے یمن کا ایک شہر۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس سالار۔ سالار کا مطلب ہے سردار اور رہنما۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس فرقان۔ فرقان کا مطلب ہے حق و باطل میں فرق کرنے والا۔ نام ہے ہمارے پاس سوہان۔ سوہان کا مطلب ہے بہت اچھا۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس الہان۔ الہان کا مطلب ہے عزت والا، اچھا اور قیمتی۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس نیہان۔ نیہان کا مطلب ہے خفیہ، پوشیدہ اور خوبصورت، اور یہ بہت ہی یونیک نام ہے۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس جبران۔ جبران کا مطلب ہے تلافی، موازنہ اور مدد کرنے والا۔ نام ہے ہمارے پاس رومان۔ رومان کا مطلب ہے پیار۔ نام ہے زوان۔ زوان کا مطلب ہے روشن۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس فارس۔ فارس کا مطلب ہے گھڑ سوار، بہادر، جنگجو اور دلیر۔ اگلا خوبصورت اسلامک نام ہے ہمارے پاس ارمان۔ ارمان کا مطلب ہے خواہش اور تمنا۔ نام ہے ریان۔ ریان کا مطلب ہے اطمینان اور مطمئن۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس رمزی۔ رمزی کا مطلب ہے راز رکھنے والا آدمی۔ نام ہے رضی۔ رضی کا مطلب ہے خوش ہونا، پسندیدہ اور راضی ہونا۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس شجاع۔ شجاع کا مطلب ہے بہادر اور دلیر۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس واعظ۔ واعظ کا مطلب ہے مبلغ، مشیر، نصیحت کرنے والا اور خطیب۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس ہادی۔ ہادی کا مطلب ہے راستہ دکھانے والا، مرشد اور احاطہ کرنے والا۔ نام ہے ذکی۔ ذکی کا مطلب ہے ذہین اور ہوشیار، اور یہ بہت ہی یونیک نام ہے۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس منہاج۔ منہاج کا مطلب ہے راستہ، کھلی شاہراہ اور رہگزر۔ نام ہے حماد۔ حماد کا مطلب ہے بہت تعریف کرنے والا۔ اگلا نام ہے التمش۔ التمش کا مطلب ہے سردار۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس حارث۔ حارث کا مطلب ہے کسان اور کاشتکار۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس مستجاب۔ مستجاب کا مطلب ہے قابل قبول۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس وہاج۔ وہاج کا مطلب ہے روشن اور چمکدار۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس عمیر۔ عمیر کا مطلب ہے معمور، لبریز، سردار اور بھرا ہوا۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس حزیم۔ حزیم کا مطلب ہے محافظ یا حفاظت کرنے والا۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس سدیس۔ سدیس کا مطلب ہے 6 میں سے ایک۔ اگلا خوبصورت نام ہے ہمارے پاس المیر۔ المیر کا مطلب ہے نوبل آدمی۔ اگلا خوبصورت اور اسلامک نام ہے ہمارے پاس رجب۔ رجب کا مطلب ہے اسلامی کیلنڈر کا 7واں مہینہ۔
امید ہے یہ نام آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ جتنے بھی نام میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتائے ہیں یہ سارے ہی بہت ہی یونیک اور ٹرینڈنگ نام ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔